کہنا بہت خوب، ابا جی کا گھر بیچا اور اماں جی کا گہنا. یہ تھے جناب گواچا صاحب، وہ جو پرے ان سے پرے ان سے بھی پرے بیٹھے ہیں. وہ جو پرے ان سے پرے ان سے بھی پرے بیٹھے ہیں. وہ یہ نہ سمجھے ہم ان پہ مرے بیٹھے ہیں، ہم تو ان پہ مرے بیٹھے ہیں جو ان سے بھی پرے بیٹھے ہیں. اب میں دعوت کلام دیتا ہوں گواچا صاحب کے چھوٹے بھائی جناب لبا صاحب. میری نظم کا عنوان ہے جی سی نامہ. لازا فرمائیں. اب سنیے ذرا جی سی کی کہانی، کچھ میری کچھ آپ کی زبانی. میں کدھر آ نکلا، ہر طرف اسٹوڈنٹس کا انبار ہے. جیسے کسی مرتبان میں رلا ملا آچار ہے. اب ذرا پیچھے چلیے، جہاں ہے لورز گراؤنڈ. جہاں رہتا ہے سارا دن لڑکوں کا راؤنڈ. نئے ڈپارٹمنٹ کی شان ہی نرالی ہے، جس کی سجدج دیکھنے والی ہے. وی سی صاحب نے یہ کیسا رنگ جمایا ہے کہ اس یونیورسٹی کے عروج کا وقت آیا ہے. آن ہی آن میں بدل گیا کیا کیا کچھ، جیسے شیب کے بعد رہے داڑھی ناموچ. اب تو جی سی کا دروازہ بھی گیٹ ہو رہا ہے. اس کا یہاں رہنا مشکل ہے جو فیل ہو رہا ہے. ٹیلی کام کا بھی ہے عمدہ انداز، جو کہ ہے سر عمیر کا اجاز. ایک ہے میڈم سمین جی، ایک ہے میڈم سمین جی، ان کے بارے میں کچھ نہ کہوں جی. ٹائی کے بغیر ہوں اسٹوڈنٹس تو پڑتا ہے ڈنڈا، ٹائی لگی ہو ضرور چاہے ہو امپورٹنٹ ڈنڈا. اب تو پروفیسر صاحبان بھی لگاتے ہیں ٹائیاں، دیکھتی ہیں حیران ہو کر ان کی ہمسائیاں. میں تو کرتا ہوں بس ہر دم یہی دعا، یا رب جی سی کو ترقی عطا فرما. شکریہ. ادھر ڈاکے پہ ڈاکہ چل رہا ہے، ادھر ناکے پہ ناکہ چل رہا ہے. ادھر ڈاکے پہ ڈاکہ چل رہا ہے، ادھر ناکے پہ ناکہ چل رہا ہے. ادھر منصوبہ بندی کا ہے چرچا، ادھر کاکے پہ کاکا چل رہا ہے. اب میں دعوت کلام دیتا ہوں جناب نکاح کاکا صاحب کو. میری آج کی نظم کا عنوان ہے ٹیلی فون. ٹیلی فون. سال ہا سال ہم کو ستایا گیا، سال ہا سال ہم کو ستایا گیا، تب کہیں فون گھر پر لگایا گیا. صرف 10 بار ڈائل گھمایا گیا، دل ہزاروں میں لیکن ادا کیجئے، فون والوں کے حق میں دعا کیجئے. گھر کا نمبر ملایا تو تھانہ ملا، گھر کا نمبر ملایا تو تھانہ ملا، ڈاکٹر کی جگہ ڈاک خانہ ملا. تم نہیں مل سکے اور زمانہ ملا، رانگ نمبر پہ اب اکتفا کیجئے، فون والوں کے حق میں دعا کیجئے.
बात हम कर रहे थे इधर बॉस से, बात हम कर रहे थे इधर बॉस से, एक बहू बीच में लड़ पड़ी सास से, आड़ती कोई बोल उठा पास से, रेट आलू का कमती जरा कीजिए, फोन वालों के हक में दुआ कीजिए। कल बकर को जो बैंकॉक की कॉल दी, कल बकर को जो बैंकॉक की कॉल दी, आज खाते में वो जहर के डाल दी, की शिकायत किसी ने तो यूं टाल दी, कंप्यूटर से जाकर गिला कीजिए, खून वालों के हक में दुआ कीजिए। कौन है जो इसे पाके रोता नहीं, कौन है जो इसे पाके रोता नहीं, कोई भी चैन की नींद सोता नहीं, ये बिगड़ जाए तो ठीक होता नहीं, लाख 18 पर इल्तिजा कीजिए, खून वालों के हक में दुआ कीजिए। ये थे जनाब निकाह काका साहब, गुआचा लब्बा निकाह काका, गुआचा लब्बा निकाह काका, इन सब का उतरा हुआ है चाका, उनके साथ ही बैठे हैं जनाब मुंह जोर, खूब समझे यही तो है हमारे मुर्गी चोर। अब मैं दाव पे कलाम देता हूँ जनाब मुर्गी चोर साहब। पैरोडी पेशे खिदमत है। तेरे नखरे उठाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं, तेरे नखरे उठाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं, जो फिर भी डांट खाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। तुम्हारा माल खाने की सहूलत छिन गई जब से, तुम्हारा माल खाने की सहूलत छिन गई जब से, कमा के अब जो लाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। माना के तस्कीने शौक की खातिर मैं मुर्गियाँ चुराता हूँ, माना के तस्कीने शौक की खातिर मैं मुर्गियाँ चुराता हूँ, मगर जब पकड़ा जाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। गई है जब से वो मेके अजब ही हाल है अपना, गई है जब से वो मेके अजब ही हाल है अपना, मैं खाना खुद पकाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। अजल से मुझको लाहक है ये मर्ज़े लादवा यारो, अजल से मुझको लाहक है ये मर्ज़े लादवा यारो, कि मैं जब भी नहाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। तेरी अम्मा के डर से मैं तुझे शॉपिंग कराता हूँ, तेरी अम्मा के डर से मैं तुझे शॉपिंग कराता हूँ, मगर जब बिल चुकाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। मुझे मामू पुकारे है मेरी माशूक का बेटा, मुझे मामू पुकारे है मेरी माशूक का बेटा, उसे गोदी उठाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। अजब ही आसम मिर्चों का वो कारोबार करती है, अजब ही आसम मिर्चों का वो कारोबार करती है, गले जब भी लगाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। मुझे मामू पुकारे है मेरी माशूक का बेटा, उसे गोदी उठाता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं। ये थे जनाब मुर्गी चोर साहिब। महफिल के इख्तिताम पर एक किताब पेशे नजर, किलोहार तर खान की, किलोहार तर खान की याराइन की अवान की कराची मुल्तान की लाहौरी को चुमान ललपुर दे कसान कोची कोटा मारदा, एक राय दी दुकान एक राय दा मकान, एक राय दी दुकान एक राय दा मकान की नफा नुकसान यानी तेरी आन बानी यानी भुले इंसान मंगे हर इंसान, रोटी कपड़ा मकान मिल जाएगा मेरी जान ना तू हो परेशान, आधा जाना कब्रस्तान जान दाते हेवान नेक बाद ते शैतान, तेनू गल गल दा ईमान, तेनू दौलत दा मान, तेनू दुनिया दा मान, तू उकाते पहचान, मैनू लगदा शैतान, तेनू लगदा शैतान, दो अल्लड़ जवान एक दूसरे नू ढान, चाकू छुरी चल जान, चाकू छुरी चल जान, फिर हुंदा है चलान सीधे जेल विच जान, रोटी दाल नाल खान, फिर बट दे ने मांगा सीधे ते सीधा नीं
की महीने दे विसाल की माजी और हाल की दुल्फां दे गल की माइयां दे नाल की अल्लाह पकी के अल की हराम की